जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। धांधली से मुतल्लिक अपने गलत बयान पर शर्मिंदा हूं। रिटायरमेंट की वजह से बहुत दबाव में था। मुझे आला ओहदे का लालच दिया गया, बहकाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक बड़े ओहदेदार से करीबी तल्लुकात हैं। 11 फरवरी को मैंने खुफिया तौर पर लाहौर जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सियासतदान से मुलाकात की। तहरीक इंसाफ की क़यादत से गुफ्तगू के बाद मुकर्ररा वक्त पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तहरीक इंसाफ के ही एक अहम ओहदेदार के कहने पर मैंने चीफ जस्टिस का नाम भी लिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में रियासत मुखालिफ बयान बदनीति पर मबनी था। यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मैंने रियासत मुखालिफ बयान दिया, मेरा बयान वो बदनीति पर मबनी था। चीफ जस्टिस, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ब्यूरोक्रेट्स और कौम से माफी मांगता हूं। ये हैं जनाब आला हजरत लियाकत अली चट्ठा, साबिक कमिश्नर रावलपिंडी। उनका एक एतराफी बयान है। जो गिरफ्तार हैं और गिरफ्तारी में ही उनका ये बयान आया है। लियाकत चट्ठा जो कमिश्नर रावलपिंडी थे, जिन्होंने इससे पहले बयान दिया था कि रावलपिंडी डिवीजन से जाली ठप्पे लगाकर 13 हारे हुए उम्मीदवारों को मैंने कामयाब करवाया। 70 हजार से जीते हुए लोगों को मैंने हरवाया। मैं जमीर के बोझ तले दबा हुआ था। नमाज फजर के बाद खुदकुशी की कोशिश की, फिर सोचा क्यों हराम मौत मरूं, अवाम के सामने सच रखूं। मैं धांधली में शरीक हूं, मुझे कचहरी चौक में फांसी दी जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस भी इसमें शरीक हैं। जुल्म में शरीक सबको सजा मिलनी चाहिए। अगर किसी को कोई शक है तो फॉर्म 45 इकट्ठे कर ले, सब पता चल जाएगा। लियाकत चट्ठा अपने इस पहले वाले बयान के बाद, जिसमें वो धांधली का एतराफ करते हैं, उन पर मुकदमा कायम हुआ, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तारी में ही उनका ये दूसरा बयान आया है। अब पहले और दोनों बयानों को सामने रखें तो सूरत हाल कुछ यूं बनती है कि पहले कहा मैंने धांधली करवाई, 13 हारे हुए उम्मीदवारों को जितवाया जिनकी लीड 70 हजार थी। अब कह रहे हैं कि मैंने जो कहा गलत कहा। पहले कहा कि जमीर का बोझ है, नमाज फजर के बाद खुदकुशी की कोशिश की, जमीर का इतना बोझ है मुझ पे, मुझे कचहरी चौक में फांसी दी जाए जो मैं कर चुका हूं। अब कह रहे हैं कि जो कुछ मैंने उस वक्त कहा था वो एक आला ओहदे का लालच था और मुझे बहकाया गया था और मैं रिटायरमेंट की वजह से दबाव में था। पहले कहा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ जस्टिस धांधली में शरीक हैं। अब कहा कि मैं अपने गलत बयान पर शर्मिंदा हूं और मैं ना सिर्फ चीफ जस्टिस, ना सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर, बल्कि तमाम ब्यूरोक्रेट्स और कौम से भी माफी मांगता हूं। पहले कहा मैं किसी के कहने पर यह सब नहीं कह रहा। अब कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के एक आला ओहदेदार से ना सिर्फ मेरे करीबी तल्लुकात हैं, ना सिर्फ मैं लाहौर में उनसे मिला हूं, बल्कि उसके कहने पर यह सब कुछ मैंने कहा है। पहले कहा कि मेरा बयान मेरे ज़मीर की आवाज़। अब कह रहे हैं कि मेरा बयान बदनीयती पर मबनी है। पहले कहा जुल्म में सब शरीक, सबको सजा मिलनी चाहिए। अब सबसे माफ़ी मांगता हूं। पहले कहा कि फॉर्म 45 इकट्ठे कर लें, सब कुछ पता चल जाएगा। अब कह रहे हैं कि जो कुछ मैंने कहा वो गलत कहा। मामला यही नहीं रुकना चाहिए। लियाकत चट्ठा ने जो कुछ पहले कहा है और जो कुछ अब कहा है, मामला मजीद मशकूक हो गया है। अब जो कुछ पहले कहा है इसको मुस्लिम लीग नून वाले कह रहे थे कि ये साजिश है। लियाकत चट्ठा ने झूठ बोला है, वो ज़हनी मरीज है। वैसे अगर वो ज़हनी मरीज है तो अब भी उसका ये बयान नहीं मानना चाहिए। अगर वो करप्ट है तो अब भी ये समझना चाहिए कि शायद पैसे लेके अब भी बयान दे दिया होगा। लेकिन इन चीज़ों को साइड पे रखें। जो पहले कहा, जो अब कहा, शमाल जनूब, मशरक मगरब, आग और पानी, पहले कुछ और कहा है, अब कुछ और कहा है।
لہٰذا پہلے جب پریس کانفرنس کی خود تو تحریک انصاف نے کہا کہ جو کچھ لاہور میں ہوا، جو کچھ گجرات میں ہوا، جو کچھ جیلم میں ہوا، جو کچھ سیالکوٹ میں ہوا، جو کچھ کراچی میں ہوا، جو کچھ اسلام آباد میں ہوا، جو کچھ راولپنڈی میں ہوا، جو کچھ مری میں ہوا، اور جو کچھ پورے پاکستان میں اس الیکشن میں ہوا، اس کی ایک مثال لیاقت چٹھا کا اعترافی بیان ہے، جبکہ مسلم لیگ والے کہہ رہے تھے کہ وہ ذہنی مریض ہے اور کرپٹ ہے۔ اب کچھ لوگ اس سمجھیں گے کہ وہ پہلا بیان ٹھیک تھا، کچھ لوگ کہیں گے کہ دیکھا وہ بہکایا گیا تھا، اسے اعلیٰ عہدے کا لالچ دیا گیا تھا، اس کے طریقے انصاف سے تعلقات تھے، لہٰذا یہ دوسرا بیان درست ہے۔ کچھ پہلا بیان درست کہیں گے، کچھ دوسرا بیان درست کہیں گے، کچھ پہلا بیان غلط کہیں گے، کچھ دوسرا بیان غلط کہیں گے، اور کچھ کہیں گے کہ یہ اب جب گرفتار ہوئے ہیں تو زبردستی جبر کے ذریعے ان سے یہ بیان لیا گیا ہے، اور جب بندہ گرفتار ہو تو وہ کچھ بھی بیان دے سکتا ہے، لہٰذا کرنا کیا چاہیے؟ یہ بڑا سنگین معاملہ ہے، بڑا اہم معاملہ ہے۔ ویسے یہ بتاتا چلوں کہ لیاقت چٹھا صرف کمشنر راولپنڈی تھے، دھاندلی کے الزامات اور دھاندلی کے سنگین الزامات، مینڈیٹ چوری کرنے کے سنگین الزامات پورے ملک سے آ رہے ہیں۔ ویسے تو پورے ملک کہ یہ جو دھاندلی کا معاملہ ہے اب یہ سڑکوں پر جا رہا ہے، پارلیمنٹ میں شور شرابہ پڑے گا، عدالتوں میں جائے گا، تو اس سے بہتر ہے کہ چیف جسٹس اپنے علاوہ اپنے بغیر ایک لارجر بینچ بنائیں اور اس سارے ملک کی ساری سیاسی جماعتوں کو بلائیں، سارے امیدواروں کو بلائیں کہ وہ آ کر الیکشن کمیشن کو بھی بلائیں، اور جس بیوروکریسی نے جس جگہ دھاندلی کے الزامات ہے وہاں جو ریٹرننگ افسر تھا، جو پریزائڈنگ افسر تھا، اس کو بھی بلائیں، اور یہ ونس فار آل ایک جوڈیشل کمیشن سنیں، اور اگر کہیں دھاندلی ہوئی ہے تو وہاں جو ہارا ہوا ہے اس کو جتوایا جائے، جو جیتا ہوا ہے دھاندلی سے اسے ہروایا جائے، ورنہ ملک اسی بند گلی میں رہے گا۔ یہ تو اوور آل دھاندلی کی بات کر رہا ہوں، لیکن لیاقت چٹھا نے جو بیان دیا ہے، اس بیان پر چیف جسٹس کو چاہیے کہ اپنے علاوہ ایک لارجر بینچ بنائیں، لیاقت چٹھا کو بلوائیں اور پتہ کریں کہ وہ واقعی لاہور گیا تھا، کسی طریقے انصاف سے ملا تھا، اس کا ٹیلی فون ریکارڈ ہوگا، ملاقات کا کوئی گواہ ہوگا، ملاقات کا کوئی عینی شاہد ہوگا، ملاقات کسی جگہ ہوئی ہوگی، اور اگر یہ پہلا بیان سچا ہے تو پھر بھی تحقیقات ہونی چاہیے، اگر دوسرا بیان جو اب گرفتاری کے دوران آیا ہے یہ سچا ہے تو تب بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ پہلا بیان کسی لالچ اور عہدے کے لالچ اور بہکاوے میں آ کر دیا ہے تو تب بھی تحقیقات ہونی چاہیے، دوسرا بیان اگر زبردستی دیا ہے، زور زبردستی دیا گیا ہے تو تب بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ لہٰذا اس دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ اور اگر لیاقت چٹھا نے یہ پہلا بیان غلط دیا تھا تو اسے سزا ملنی چاہیے، اور اگر پہلا بیان صحیح دیا تھا تو پھر اسے تو سزا ملنی چاہیے، کیونکہ اس نے دھاندلی کروائی، دھاندلی میں شریک لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے۔ تو بڑا ضروری ہو گیا ہے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے اور اس دونوں بیانوں کو سامنے رکھا جائے، لیاقت چٹھا کو بلایا جائے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کیا جائے۔ پاکستان زندہ باد۔